अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग दुनिया के किसी भी खित्ते में हों, इंशाअल्लाह खैरियत से होंगे। चैनल पर आने वाले नए सब्सक्राइबर्स का बहुत शुक्रिया और आप लोगों की राय भी मुझे मिल रही है। दोस्तों, आप लोगों ने ख़बरों में ये सुना होगा कि पाकिस्तान की टेक्सटाइल की मसनूआत जो यूरोपीय मंडी में यानी EU की मंडी में बरामद होती हैं, वो उनका एक मखसूस मुआहदे के तहत होती हैं जिसे GSP कहा जाता है। ये GSP के बारे में मैं आपको थोड़ा सा पहले बता दूं कि ये है जनरलाइज्ड स्कीम ऑफ प्रेफरेंसेस, और इसका मकसद ये था कि कोई 50 बरस कबल अक़वाम मुत्तहिदा की एक कॉन्फ्रेंस हुई ट्रेड एंड डेवलपमेंट, जिसका मतलब ये था कि तिजारत के ज़रिए तरक्की की जाए। तो इसके तहत ये तय पाया कि जो कमज़ोर मईशतें हैं या जो तरक्की पजीर ममालिक हैं, छोटे ममालिक हैं, गरीब ममालिक हैं, उनको रसाई दी जाए बड़ी मंडियों तक, यानी कि EU जो है, यूरोपीय यूनियन, बहुत बड़ी मंडी है, उसमें उन्हें रसाई दी जाए और रसाई के साथ उनको खुसूसी एक दर्जा दिया जाए जिसमें जो इस मंडी की यानी यूरोपीय यूनियन की जो मंडी की जो महसूलात होती हैं या जो टैक्स वगैरह होता है वो उन मुल्कों को माफ़ कर दिया जाए, ताकि वो पैसा वहीं पर जाकर वहाँ अपनी सनतों में लगे, ताकि फिर वो वहाँ की सनतें, वहाँ की मईशतें अपने पाँव पर खड़ी हो सकें। पाकिस्तान के साथ ये मुआहदा 2014 से चला आ रहा है और 2018 में पाकिस्तान की तकरीबन कोई 6.9 यानी $7 बिलियन की बरामदात जो हैं वो EU की मंडी में यानी यूरोपीय यूनियन की मंडी में आई थी, और पाकिस्तान की 70 से 80% तक जो टेक्सटाइल की मसनूआत हैं वो EU को बरामद होती हैं। लेकिन इस मुआहदे के लिए यकीनन इससे बहुत फ़ायदा होता है उन मुल्कों को जहाँ से ये मसनूआत बरामद की जा रही हों, लेकिन इसकी कुछ कड़ी शराइत भी हैं। और वैसे तो 27 निकात हैं जिन पर उन मुल्कों के लिए अमल दरामद करना बहुत ज़रूरी है, लेकिन मैं आपको चंद चीदा निकात इसके बता दूं कि जिन मुल्कों से ये मसनूआत आ रही हों वहाँ पर अमन होनी चाहिए, वहाँ पर बिल्कुल कानून की हुक्मरानी होनी चाहिए, वहाँ पर जमहूरियत होनी चाहिए, वहाँ जो सनतें हैं जिनकी मसनूआत बरामद की जा रही हैं वहाँ पर माहौलियात का बहुत ज़्यादा ख्याल रखा जा रहा हो, और ये कि सबसे ज़्यादा वहाँ पर इंसानी हुकूक की पासदारी की जा रही हो। आप लोगों ने ये सुना होगा कि पाकिस्तान का जो एक बहुत ही अहम शहर है सूबा पंजाब में, वहाँ से फुटबॉल यूरोपीय यूनियन को बरामद हुआ करते थे और ये बहुत बड़ी तिजारत थी, लेकिन फिर वो रुक गई इसलिए कि ये पता चला कि सियालकोट में इन फैक्ट्रियों में, इन कारखानों में बच्चे काम करते थे, लिहाजा वो बरामदात फिर रोक दी गई। तो ये ख़ास तौर पर ख्याल रखा जाता है कि जहाँ से ये मसनूआत आ रही हैं वहाँ पर उन फैक्ट्रियों में बच्चे काम ना कर रहे हों और उन फैक्ट्रियों का माहौल अच्छा हो। लेकिन फिर ये मालूम हुआ कि ये जो GSP का जो हैसियत है, पाकिस्तान की खुसूसी हैसियत यानी मुआहदा, ये कुछ बेयकीनी कैफियत से दो चार हो गया है। और इसी के लिए आपने ख़बरों में सुना होगा कि पंजाब के गवर्नर चौधरी मोहम्मद सरवर यूरोपीय मुल्कों के दौरे पर आए और यहाँ पर उन्होंने यूरोपीय यूनियन के अरकान से मुलाकातें की और उनसे कुछ वादे वईद किए, उन्हें कुछ ज़ाहिर वजाहतें पेश की होंगी, जिसके बाद उन्होंने फिर पाकिस्तान के मीडिया को ये बताया कि उनसे वादा किया गया है कि ये मुआहदा यानी GSP की खुसूसी हैसियत 2023 तक चलती रहेगी, उसके बाद फिर पाकिस्तान को दोबारा दरख्वास्त देनी होगी। तो मैंने फ्रांस में मुकीम एक सीनियर सहाफ़ी मियाँ अमजद से इन सब निकात के बारे में पूछा, यानी ये कि हतमी फ़ैसला कब होगा GSP के बारे में। नंबर 2 ये कि क्या ऐसे निकात हैं जिन पर यूरोपीय यूनियन को एतराज़ है और यूरोपीय यूनियन चाहती है कि पाकिस्तान इन मामलात को पहले ठीक करे। आया ये फ़ैसला है जो है वो पाकिस्तान के हक़ में होने जा रहा है या नहीं। तो सुनिए
فرانس میں مقیم سینئر صحافی میاں امجد کی گفتگو. جی GST کا جیسے آپ نے ذکر کیا، سب سے اس وقت خطرناک چیز پاکستان کے لیے ثابت ہو رہی ہے وہ صحافیوں کے حقوق کے حوالے سے ہے. جیسے کہ پیمرا نے قوانین بنائے، اس میں شدید تنقید کی جا رہی ہے انٹرنیشنل میڈیا میں، یورپین میڈیا کے اندر جو مختلف صحافیوں کے حقوق کے لیے تنظیمیں ہیں. تو بڑا ایک یہ خطرناک ہے، اور سیاسی جو وکٹمائز کیا جا رہا ہے خصوصاً نیب کے حوالے سے، ادھر بہت زیادہ اس پہ بھی انگلیاں اٹھ رہی ہیں کہ سیاسی طور پہ لوگوں کو اس طرح کر کے، اور کوئی اس کا پروف نہیں ہے، مختلف الزامات، کسی کے ڈرگز کے لگے ہیں ان کو اتنی دیر اندر رکھ کے چھوڑ دیا، کسی پہ اور طرح کا لگا سال بعد ان کو چھوڑ دیا. یعنی کہ یا تو پھر کورٹ کے ذریعے ایک وہ سزا وغیرہ ہو جاتی، پھر میں بھی وہ اتنا کو نہ کرتے یا کہتے جی ان کا پاکستان کا سسٹم اس طرح ہے، جیسا چائنا پہ اکثر بات ہوتی، پھر وہ چپ ہو جاتے ہیں. وہ اس میں ہیومن رائٹس کے حوالے سے ہیں، خواتین کے حوالے سے ہیں، تو وہ کافی زیادہ مسائل ہیں ادھر. کیونکہ مختلف لوگوں سے جب بات ہوتی تو وہ اخبارات کے ایڈیٹر سے یا کوئی یورپین پارلیمنٹ کے ارکان یا سیاستدان، تو یہ اکثر بات سننے میں آتی کہ پاکستان کے اندر صحافیوں کے حوالے سے بھی وہ اپنے تحفظات کا اظہار کرتے ہیں. اور فرانس آپ کو معلوم ہے کہ ایک سب سے اہم ملک ہے یورپ میں اور یورپین یونین کے اندر بھی، اور اس کے بعد پھر جرمنی کا نام ہے. تو فرانس کے ساتھ بدقسمتی کے ساتھ سچویشن کو اتنی اچھی نہیں ہے. اور دوسرا ہے کہ ہم نے جو دیا ہے سارا، یہ ایک قسم کا گفٹ کہہ لیں آپ اس کو، یہ جو GST کا ملتا ہے، تو یہ ہوتا ہے کہ آپ ادھر انڈسٹری وغیرہ لگائیں، 7 کتنے ٹریلینز میں پاکستان کو اس کا فائدہ ہو چکا ہے، یعنی کہ کوئی ٹیکس وغیرہ نہیں لیا جا رہا. تو وہ اس حوالے سے بھی انگلیاں اٹھ رہی ہیں کہ بھی اتنا فائدہ ہماری آپ یونین سے لے رہے ہیں، تو پھر بھی پاکستانی آ رہے ہیں، یورپ میں بہت زیادہ آ رہے ہیں اور سیاسی پولیٹیکل ازائلم کا کرتے ہیں. تو اس طرح کے مسائل ہیں بہت زیادہ. پھر جو سیاستدانوں کے ساتھ رکھا جا رہا ہے مختلف قوانین، نیب کے حوالے سے لوگ بہت زیادہ انگلیاں اٹھا رہے ہیں کہ یہ کس طرح کے قوانین ہیں، ایک کوڈ بنی ہوئی ہے وہ عام چل رہی ہے، ایک متوازی اس کے. تو ادھر تو یورپ میں تو اس طرح نہیں ہے. تو اس طرح یہ بہت اس کو گہری نظر سے دیکھتے ہوئے وہ انسانی حقوق کے زمرے میں یہ چیزیں اکاؤنٹ ہو رہی تھی. تو اب یہ بہت زیادہ مسائل ہو گئے. دوسرا خواتین کے حوالے سے بھی مختلف چیزیں اٹھتی رہتی ہیں، وہ بھی ہیں. تو یہ یعنی کہ زیادہ کام ہماری طرف کرنے والا ہے. اور خصوصاً اب یہ جو TLP کا مسئلہ بھی افسوسناک ہے، یعنی کہ ایسے موقع پہ جب FATF کا اور دوسرے معاملات چل رہے ہیں تو پاکستان کے حالات اس حوالے سے کافی زیادہ، تو لوگوں کی جو عام کمیونٹی کے اندر بھی 1,20,000 کے قریب پاکستانی ہیں، وہ بھی پریشان ہے کہ یہ کیوں اس موقع پہ ہی ہر دفعہ اس طرح کی کچھ نہ کچھ چیزیں ہوتی ہیں، آخر کیا اس کی وجہ ہے. اور ان کے جو کس طرح بنی TLP اور دیگر تنظیمیں، فرقہ وارانہ اور لسانی تنظیمیں کیوں بنتی ہیں، کون بناتا ہے، اس پہ بھی بڑی انگلیاں اٹھ رہی ہیں. اور لوگ چہمگوئیاں کر رہے ہیں کہ یہ پتہ نہیں پاکستان کا کوئی دوست تو نہیں ہو سکتا جو اس طرح کی لسانی اور فرقہ وارانہ تنظیموں کو فروغ دے اور متشدد قسم کا ماحول بنائے. اور تو دوستوں، آپ نے فرانس میں مقیم سینئر صحافی میاں امجد کی یہ گفتگو سنی. GSP معاہدہ پاکستان کی برآمدات کے لیے بہت ہی اہمیت کا حامل ہے، اور آپ لوگ بھی اپنی رائے دیجیے گا. خدا حافظ.